बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, चैनल में आप सभी को खुशामदीद कहते हैं। साथियों, गुरूर सिर्फ अल्लाह की ज़ात को ही हासिल है। दुनिया में कोई और इंसान अपने गुरूर और तकब्बुर बरकरार नहीं रख पाया। अल्लाह ने दुनिया में बड़ों बड़ों को ताकत, दौलत, शोहरत, सेहत और इक़्तिदार देकर भी आजमाया है। अल्लाह ने ख़िता अर्ज़ पर कई अफराद को इतनी ताकत और इक़्तिदार अता किया कि वो मस्ती में खुदाई का दावा कर बैठे, लेकिन कुदरत गुरूर और तकब्बुर करने वालों से ऐसा इंतकाम लेती है कि उन्हें क़यामत तक निशाने इबरत बना देती है। जैसे फिरौन की लाश क़यामत तक आने वाली बनी नौ इंसान के लिए इबरत का मकाम है कि कहाँ है वो शाही शान व शौकत और महल्लात जहाँ हजारों गुलाम कितार अंदर कितार खड़े होते थे। कहाँ गया वो रोब दबदबा और हुक्म। अल्लाह ने सब कुछ नेस्तो नाबूद कर दिया। दोस्तों, इसी हवाले से हम आज बात करेंगे हॉलीवुड के अदाकार गेराल्ड बटलर की कि उन्होंने ऐसा क्या किया कि अल्लाह ने उसे भी निशाने इबरत बना दिया। आपको इस बारे आगाह जरूर करेंगे, लेकिन तफसीलात में जाने से पहले आप सभी दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस भी आपको वक्त पर मिलती रहें। अच्छा, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। दोस्तों, बटलर बहुत मशहूर और मारूफ अदाकार है। इसको न सिर्फ अमेरिका बल्कि पूरी दुनिया में पजीराई हासिल है। गुज़श्ता दिनों हॉलीवुड की जानिब से एक चंदा मुहिम चलाई गई। ये पैसा इसराइल की फौज के लिए इस्तेमाल होने वाले असलहे की खरीदारी में भी इस्तेमाल होना था। इस चंदा मुहिम के जरिए इसराइल ने पैसा इकट्ठा करना था जिसके जरिए वो गरीब और निहत्ते फलस्तीनियों पर गोलियां और गोला बारूद की बारिश करने के लिए अपनी तैयारियां कर सकें। और इस चंदा मुहिम के सरबराह कोई और नहीं बल्कि हॉलीवुड अदाकार खुद बटलर थे। प्यारे साथियों, चंदा इकट्ठा करने वालों में बटलर सबसे पेश था और बड़ी लगन और मेहनत से चंदा इकट्ठा करने के काम में मसरूफ था। फिर इस बटलर ने बड़े गुरूर और रौनक भरे अंदाज में कुछ अल्फाज अदा किए। बटलर इस्लाम दुश्मनी और इसराइल दोस्ती में कुछ हद से तजावुज कर गया था और इसे अंदाजा तक ना हो पाया कि वो तकब्बुर में क्या कह गया है। इसको इस बात का शायद अंदाजा नहीं था कि वो कुदरत का मुकाबला नहीं कर सकता। वो नहीं जानता कि कुदरत किस कदर ताकत रखती है। बटलर नहीं जानता था कि अगले चंद दिनों में कुदरत उसके साथ क्या करने जा रही है। सामईन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये जहां मकाफात अमल है और जो जैसा करेगा उसे वैसा ही भरना पड़ेगा, तो बटलर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। कुछ दिन में उसकी ऐसी तस्वीर सामने आ गई कि जिसमें उसका बहुत मकरूह चेहरा हो चुका था और देखने वाले बहुत कराहत का इजहार करते थे। लोग इस तस्वीर को देखकर इबरत पकड़ते थे और कानों को हाथ लगाकर खुदा के हुजूर माफी तलब करते थे और बटलर के लिए भी दुआए खैर के मुतलाशी थे। उसके चेहरे से ऐसा खौफ आया था कि जिससे उसके दर्द और गुरूर को मिट्टी में मिलता देखा जा सकता था। ख़वातीन व हज़रात, वाज़ेह रहे कि बटलर ने इसराइल और इसराइल फौज के लिए जो चंदा इकट्ठा किया वो मिलियंस में था। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक बटलर ने $130 मिलियन इकट्ठे करके इसराइली फौज के हवाले किए। ये काम बटलर ने अपने ताल्लुकात और मीडिया कैंपेन के जरिए किया, क्योंकि बटलर हॉलीवुड के चंद बाअसर तरीन शख्सियात में भी शुमार होता है और उसके मद्दाहों की तादाद दूसरे मर्द अदाकारों की निस्बत बहुत ज्यादा है। प्यारे साथियों, ये बात जानकर आपको बहुत हैरत होगी कि इनके पास पैसा और शोहरत कहाँ से आती है। ये शोहरत इन्हें हम लोग देते हैं। इनकी फिल्में देखते हैं, दूसरों को बताते हैं कि ये मेरा पसंदीदा अदाकार है, फलां मेरा पसंदीदा अदाकार है, इसकी फिल्में तुम भी देखो। इनको ताकत हम देते हैं, इन जैसों को मजबूत और मशहूर हम लोग बनाते हैं। ये लोग हमसे ही फायदा उठाकर हमारे ही खिलाफ खड़े हो जाते हैं, यानी हमसे पैसा कमाकर इस्लाम से ही दुश्मनी मोल ले लेते हैं और इस्लाम के खिलाफ खुलकर सामने आ जाते हैं। इस्लामी तालीमात पर कीचड़ उछालते हैं, अल्लाह ताला की कानून और अल्लाह ताला की कुदरत के खिलाफ नित नए चैलेंजेस सामने लाते हैं। बटलर ने जब इसराइल में एक फौजी तकरीब में शिरकत की तो अपनी तकरीर में बटलर का कहना था कि कैलिफोर्निया में जो मेरा घर है, जिसकी मालियत 3 मिलियन पाउंड है, कोई इसको जला दे ताकि मैं हमेशा के लिए इसराइल में रहूं। ये अल्फाज उस शख्स के थे जिसकी फिल्में हम देखते हैं, जिसके सिनेमाज हम मुसलमान जाकर भरते हैं। वही इंसान ये बात कर रहा है कि मैं इसराइल से शदीद मोहब्बत रखता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरी दोस्ती और मेरा ताल्लुक इसराइल से ऐसा ही रहे, बल्कि मजीद गहरा हो। ऐसा शख्स को हम मुसलमान भारी जर्रे मुबादला फराहम करते हैं इसकी फिल्में देखकर। ये बात एक ऐसे शख्स कर रहा था कि जिसके लाखों मद्दाह खुद मुसलमान भी हैं, लेकिन ख़वातीन व हज़रात, कुदरत ने इसकी बात को पकड़ लिया। जैसे ही उसने इसराइल की मोहब्बत में ये बात कही, अल्लाह ताला ने उसकी गिरफ्त कर ली और इसके 3 मिलियन पाउंड्स की मालियत के घर को कुदरत ने इबरत का निशान बना दिया। फिर क्या था कि इंस्टाग्राम के जरिए एक ऐसी तस्वीर सामने आई जो कि सभी के लिए इबरत का मकाम रखती है। ये तस्वीर उन तमाम अफराद के लिए लम्हा फिक्रिया है जो कि कुदरत और खासकर इस्लामी तालीमात को चैलेंज करते हैं।
یہ تصویر ان لوگوں کے لیے خاص کر عبرت کا سامان ہے جو کہ اسلام دشمنی میں بڑے بڑے بول جاتے ہیں اور اپنے اقوال، نظریات، معمولات یا کردار سے قدرت کو بھی چیلنج کر بیٹھتے ہیں۔ ناظرین، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کیسی تصویر تھی؟ آخر تھا کیا اس تصویر میں؟ تو وہ تصویر ہالی ووڈ سپر سٹار اداکار گیرالٹ بٹلر کی سیلفی تھی، جس میں اس کا 3 ملین پاؤنڈ کا گھر جلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ بٹلر کے چہرے میں پریشانی، خوف کے آثار نمایاں ہیں۔ یہ وہی گھر تھا جس کے بارے بٹلر نے غرور اور رونت سے کہا تھا کہ کوئی میرے اس 3 ملین پاؤنڈ کے گھر کو جلا دے۔ قدرت کا کرنا ایسا ہوا کہ بٹلر کی یہ بات کرنے کے اگلے ہی دن امریکہ کی بڑی ریاست کیلیفورنیا کے جنگلوں میں آگ لگتی ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ مربعوں کی زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ بڑھتے بڑھتے آگ چھوٹے بڑے کئی شہروں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے، اور لوگ خود یا ریاست بھی اس پوزیشن میں نہیں تھی کہ وہ آگ پر قابو پانے تو دور کی بات آگ سے خود کو بچا ہی سکیں۔ اس لیے لوگ اپنی جانیں بچانے کے لیے گھروں کو کھلا چھوڑ کر بھاگ نکل کھڑے ہوئے۔ ایسے ہی بٹلر نے بھی اپنے گھر کو کھلا چھوڑا اور بھاگ نکلا۔ بٹلر اپنی جان تو بچا پایا۔ جب اگلے دن بٹلر نے واپس آ کر دیکھا تو گھر کی یہ حالت تھی جو اس وقت سکرین پر آپ بٹلر کی سیلفی میں دیکھ سکتے ہیں۔ بٹلر کو غرور کی یہ سزا ملتی ہے کہ اس کے 3 ملین پاؤنڈز کا گھر ہی جل کر خاک نہیں ہوتا، بلکہ اس کی گاڑی اور گھر میں موجود قیمتی ریکارڈ رکھنے والی فائلیں بھی جل کر خاکستر ہو جاتی ہیں۔ بٹلر اپنی مختلف سیلفیاں لیتا ہے اور یہ سیلفیاں بہت اندوہناک انداز اور پیغام کے ساتھ پوسٹ کرتا ہے کہ چندہ دیں کیلیفورنیا کے فائر ڈپارٹمنٹ کو، جس نے آگ سے لڑنے میں بہت ہمت دکھائی، اور کیلیفورنیا کے جنگلوں میں لگی قدرتی آگ نے ثابت کر دیا کہ قدرت سے کوئی نہیں لڑ سکتا، اور قدرت نے اس آگ کو ہم پر عذاب کی صورت نازل کیا۔ ناظرین، پوچھا جائے کہ یہ بات اس وقت یاد نہیں آئی تھی کہ بٹلر صاحب جب آپ اسرائیلی فوج کے لیے چندہ اکٹھا کر رہے تھے، اور کیا آپ یہ بات نہیں جانتے کہ وہ چندہ اور اس سے خریدے جانے والے اسلحہ غریب نہتے فلسطینیوں کے خلاف ہونے والے پروپیگنڈے اور خود ساختہ جنگ میں استعمال ہونا تھا؟ کیا فلسطینیوں کو زبردستی ان کے علاقے میں بے دخل نہیں کیا جا رہا؟ بٹلر کیا یہ بات نہیں جانتا کہ جو حقوق قدرت نے انسان کو دیے ہیں اور جن حقوق کی بات امریکہ کے آئین میں بھی موجود ہے، ویسے ہی انسانی بنیادی حقوق کے حقدار فلسطین کے غریب باشندے نہیں ہیں کیا؟ یہ درد اور یہ تکلیف تمہیں اس وقت یاد نہیں آئی جب تم نے $130 ملین اسرائیلی فوج کو اکٹھے کر کے دیے کہ جاؤ ظلم و ستم کا بازار گرم کیے رکھو؟ کیا تم نہیں جانتے تھے کہ اسرائیلی فوج وہاں ظلم و بربریت کے نت نئے طریقے ایجاد کرتی ہے؟ کیسے بچوں کی لاشوں سے کھیلا جاتا ہے، کیسے جوان خواتین کی عصمت دری کی جاتی ہے؟ کیا بٹلر اس بات کو نہیں جانتا تھا کہ اب تک بے گناہ ہزاروں فلسطینیوں کو شہید کیا جا چکا ہے؟ انہیں کس بات اور کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ لیکن جب بٹلر کا گھر جل کر راکھ ہوا تو ساری انسانیت اور سارا درد خود بٹلر کے دل میں آ گیا۔ یہ بات وہ اس وقت کیوں بھول گئے تھے جب تقریب کے دوران بڑے رونق سے قدرت کے سامنے دعویٰ کیا اور گھر جلنے کے بعد اخلاق اور عاجزی سے چندے کی اپیل کر رہے ہیں اور انسانیت کا بھی پرچار کر رہے ہیں؟ ناظرین، یاد رہے کہ انسان قدرت سے کیسے لڑ سکتا ہے اور کیسے اس نظام قدرت سے باہر ہی نکل سکتا ہو۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب اللہ کے سامنے کسی نے فخر و غرور کا اظہار کیا، اللہ نے اس ایک شخص یا پوری قوم کا غرور خاک میں ملا کر اسے نیست و نابود بھی کیا اور اسے رہتی دنیا تک نشان عبرت بنا دیا۔ خواہ وہ فرعون ہو، نمرود ہو، شداد ہو، قوم عاد ہو یا قوم سمود، اللہ نے سبھی کا غرور مٹی میں ملا کر اسے رہتی دنیا تک نشان عبرت بنا دیا۔ ساتھیو، فرعون کا واقعہ قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔ خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم بنی اسرائیل پر بہت ظلم ڈھائے۔ دراصل فرعون اس وقت کے بادشاہوں کا لقب تھا، جو بھی بادشاہ بنتا اس کو فرعون کہا جاتا تھا۔ بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرنے والے حکمران کا نام رمسیس دوئم تھا۔ اس نے بنی اسرائیل سے بیگار کے طور پر کئی شہر تعمیر کروائے تھے، جن میں سے ایک کا نام رمسیس رکھا گیا تھا۔ جدید تحقیقات کے مطابق یہ تیونس اور قطر کے اس علاقے میں واقع تھا جو دریائے نیل کے مشرقی ڈیلٹے میں واقع ہے۔ رمسیس کی وفات کے بعد اس کا جانشین منفتح مقرر ہوا۔ اس کے دور حکمرانی میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل سمیت مصر چھوڑنے کا حکم دیا۔ چنانچہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لیے دریائے نیل پار کر رہے تھے، یہ بھی اپنے لشکر سمیت ان کا پیچھا کرتے ہوئے دریائے نیل میں اتر پڑا، مگر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دریا پار کروانے کے بعد دریا کے پانی کو چلا دیا اور فرعون کو اس کے لشکر سمیت ڈبو کر ہلاک کر دیا۔ اس سارے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے درج ذیل آیات میں بیان کیا ہے۔ اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی اس کے سوا کوئی نہیں ہے،
जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए और मैं भी सरे अतात झुका देने वालों में से हूँ। जवाब दिया गया, अब ईमान लाता है, हालांकि इससे पहले तक तू नाफरमानी करता रहा और फसाद बर्पा करने वालों में से था। अब तो हम सिर्फ तेरी लाश ही को बचाएंगे ताकि तू बाद की नस्लों के लिए निशाने इबरत बने। अगरचे बहुत से इंसान ऐसे हैं जो हमारी निशानियों से गफलत बरतते हैं। तो प्यारे दोस्तों, ये अहवाल था कि जो लोग अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला के कवानीन और कुदरत के सामने खुद को खड़ा कर लेते हैं और अपने नए नए चैलेंजेस सामने लाते हैं और गरूर और तकब्बुर करते हैं, तो अल्लाह की ज़ात उन सभी को मिटाकर नेस्त नाबूद करके निशाने इबरत बना देती है। आज की वीडियो के हवाले से अपनी कीमती राय का इजहार नीचे मौजूद कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। और आप सभी से एक मरतबा फिर इल्तिमास है कि अगर आप में किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से भी आप वक्तन फवक्तन फ़ायदा उठा सकें। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं।